बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स में खुश आमदीद। हमारा मोटो है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात शशम का तीसरा सबक रवादारी शुरू करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा कराम, इस सबक को पढ़ने के बाद हमारे तुलबा इस काबिल हो जाएंगे कि वो जमात के मयार के मुताबिक कहानी, नज़्म, वाक़या, तकरीर, ऐलान, खुतबा, ख़बर, ड्रामा और हदायत सुनकर सवालात के ज़ुबानी जवाब दे सकें। यानी जो कहानी वो सुने, जो वाक़या वो सुने या पढ़ें, कोई नज़म, कोई ख़बर, कोई ऐलान या कोई हदायत वो सुने तो उसको समझ सकें और उसके मुताबिक फिर पूछे गए सवालात के जवाबात दे सकें। इस मकसद के लिए आप उन्हें सुने और बोलें कि सरगर्मी नंबर 5 पर दिया गया जो पैराग्राफ है, जो इबारत है, वो भी पढ़ाकर उसके सवालात के जवाबात मालूम कर सकते हैं। इसके अलावा जो सबक वो पढ़ेंगे उसकी इबारत में से भी आप वक्तन फ़वक्तन उनसे उनका फ़हम मालूम करने के लिए आप सवालात पूछ सकते हैं। अपनी जमात के मयार के मुताबिक किसी भी नज़्म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, आहंग, हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। यानी जो भी वो नज़म पढ़ें या नसर पढ़ें तो उसको फिर वो अपने अल्फाज में बयान कर सकें, हरकत व सकनात के साथ, सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ, और जुमलों में हम आहंगी होनी चाहिए। ये ना हो कि टूटे फूटे जुमले हों, कोई लफ्ज़ कहीं से लिया जा रहा है और कोई लफ्ज़, कोई जुमला कहीं और से लिया जा रहा है। तो इसकी मशक करवाने के लिए आप सबक में से भी उनसे पैराग्राफ जो है वो पढ़ाने के बाद पूछ सकते हैं। और इसके अलावा हमारी मशक में दी गई सरगर्मी नंबर 6 पर जो पैराग्राफ है वो भी आपकी मदद कर सकता है। नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाबात दे सकें और नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें। जब आप बच्चों को सबक पढ़ा लेंगे तो उनका फ़हम मालूम करने के लिए आप छोटे छोटे से सवालात पूछ सकते हैं। इसके अलावा MCQs की सूरत में भी आप उनसे सवालात पूछ सकते हैं। और इसके साथ साथ हमारी मशक में दी गई सरगर्मी पढ़ें और समझे में सवाल नंबर 1, 2 और 3 भी आपकी मदद कर सकते हैं। नसरी तहारीर में इम्तियाज़ कर सकें। इसमें आपने बच्चों को ये बताना है कि कहानी और वाक़या में क्या फ़र्क है, ऐलान और ख़बर क्या होती है, हदायत किस तरह से दी जाती हैं। ये सारी नसरी तहारीर हैं, तो बच्चों को इन तहारीर में फ़र्क करना आना चाहिए। नज़्म और नसर को मंशा और मकसद के हवाले से समझकर दुरुस्त उतार चढ़ाव और रवानी से पढ़ सकें। बच्चे जब अपने सबक की बुलंदखानी करेंगे तो उनको इस काबिल हो जाना चाहिए कि वो कोई भी पैराग्राफ, कोई भी इबारत जब उनको दी जाए तो वो उसको उसी लिहाज से पढ़ें, रमूज़ व औकाफ का ध्यान रखें और जुमलों को कहाँ पर हमने ख़त्म करना है, कहाँ हमारे उतार चढ़ाव बोलने में आना चाहिए, कहाँ हमने किस जुमले पर ज़्यादा ज़ोर देना है और कहाँ हमारी जो लहजा है वो ज़रा नरम और मध्यम होना चाहिए। ये सारी चीज़ें बच्चों को मश्क के साथ आएंगी। तो मशक करवाने के लिए आप सबक की इबारत तो पढ़ाएंगे, आप सबक की बुलंदखानी तो करवाएंगे, उसके साथ साथ हमारी मशक में दी गई सरगर्मी नंबर 6 से भी आप मदद ले सकते हैं। इमला को सेहत और रफ्तार के साथ तहरीर कर सकें, जुमले बना सकें। बच्चों को पढ़ाने का मकसद यही होता है कि वो अपने ख्यालात का इजहार बेहतर तौर पर कर सकें, ना सिर्फ ये कि बोल कर ज़ुबानी जवाबात देकर बल्कि लिख कर भी। और लिखने के लिए ज़रूरी है कि जुमले दुरुस्त हों, उनकी सेहत दुरुस्त हो, मुरक्कब और मुफरद दोनों तरह के जुमलों का इस्तेमाल किया जा रहा हो। और उसके साथ साथ अच्छी लिखाई के लिए ज़रूरी है कि बच्चों की इमला दुरुस्त हो। जो लफ्ज़ बच्चे लिखें उसको दुरुस्त इमला के साथ लिखें। जुमले बना सकें, यानी कि मुफरद जुमले भी बना सकें और मुरक्कब जुमले भी बना सकें। बच्चों को बताना है आपने कि मुफरद जुमले क्या होते हैं और मुरक्कब जुमले क्या होते हैं। इसके साथ साथ मुहावरात को भी जुमलों में इस्तेमाल करना आना चाहिए। इस मकसद के लिए हमारे बुक में सरगर्मी नंबर 4 जो है उससे भी आपको मदद मिल सकती है। सबक में से ही कुछ अल्फाज लिए गए हैं, इन अल्फाज को जुमलों में इस्तेमाल करना है। कोशिश आपने ये करनी है कि बच्चे खुद जुमले बनाएं
آپ ان کی تصحیح کر سکتے ہیں، ان کی رہنمائی کر سکتے ہیں ایک اچھا جملہ بنانے کے لیے، لیکن آپ کی پہلی کوشش یہی ہونی چاہیے کہ بچے جملے خود سے بنائیں۔ مضمون نویسی کر سکیں، کم از کم 200 الفاظ نثر پڑھ کر خلاصہ لکھ سکیں۔ مضمون نویسی کرنے کے لیے ضروری ہے کہ آپ بچوں کو سب سے پہلے یہ بتائیں کہ مضمون لکھنے کے لیے کون کون سے سٹیپس ہوتے ہیں۔ سب سے پہلے آغاز کس طرح سے کرتے ہیں، اس کے بعد پھر متن میں جو عروج ہے وہاں پر کیا چیزیں آنی چاہیے، یعنی کہ آغاز میں اگر آپ نے تعارف کروایا ہے کسی بھی مضمون کے عنوان کے بارے میں تو عروج پر آپ اس کے بارے میں پوری تفصیل بیان کریں گے، اور اختتام پر آپ اخلاقی سبق کی طرف دھیرے دھیرے جائیں گے کہ اس کا نتیجہ کیا نکلا اور ہمارے لیے اخلاقی سبق کیا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ تو اس طرح سے آپ نے جب بھی مضمون لکھنے کے لیے بچوں کو دینا ہے، خود سے مضمون نہیں لکھوانا بلکہ دیے گئے عنوان پر، دیے گئے موضوع پر بچوں کے ساتھ بات چیت کرنی ہے۔ جو مین پوائنٹس ہیں ان کو آپ نے الگ سے لکھتے جانا ہے۔ بچوں سے بھی یہی بات کرنی ہے کہ تختہ سیاہ استعمال کرتے ہوئے وہ پوائنٹس جو ہے نا وہ آپ نے لکھنے ہیں، اس کے بعد پھر بچوں سے کہنا ہے کہ آپ ان پوائنٹس کو سامنے رکھ کر آپ مضمون لکھیں۔ اسی طرح جب ہم بات کرتے ہیں خلاصہ لکھنے کی تو خلاصہ لکھنے کے بھی کچھ اصول ہوتے ہیں، یہ ہمارے پاس وہ اصول دیے گئے ہیں کہ خلاصہ اپنے الفاظ میں لکھنا چاہیے، واقعات کی ترتیب درست ہونی چاہیے، یہ نہیں کہ ایک واقعہ جو کہ سبق کے بالکل آخر میں دیا گیا ہے وہ واقعہ آپ خلاصہ لکھتے ہوئے سبق کے شروع میں لکھیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ تمام واقعات جس ترتیب کے ساتھ سبق کے اندر بیان کیے گئے ہیں اسی ترتیب کے ساتھ جو ہے وہ خلاصہ میں تحریر کرنا ہوں گے۔ اصل عبارت کا نچوڑ ہونا چاہیے، غیر ضروری الفاظ سے پرہیز کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ایک چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ خلاصہ اصل عبارت کا 1/3 ہونا چاہیے، یعنی کہ خلاصہ کی جو عبارت ہے وہ بہت طویل نہیں ہونی چاہیے بلکہ دیے گئے سبق کا 1/3 حصہ جو ہے اس میں آپ نے خلاصہ لکھنا ہے۔ ہمارا اگلا پوائنٹ ہے کہ مفرد اور مرکب جملوں میں امتیاز کر سکیں۔ بچوں کو کیسے پتہ چلے گا کہ مفرد جملے کیا ہیں اور مرکب جملے کیا ہیں؟ بالکل صحیح بات، آپ خود بچوں کو بتائیں گے کہ مفرد اور مرکب جملوں میں فرق کیا ہوتا ہے۔ مفرد جملے میں ایک بات کہی جاتی ہے اور مرکب جملے میں 2 باتیں کہی جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر بادل بہت گرجا مفرد جملہ ہے کیونکہ ایک بات کہی گئی ہے، لیکن اگر ہم اسی جملے کو اس طرح سے بیان کریں بادل بہت گرجا مگر بارش نہ ہوئی، اور یہاں پر اس جملے میں 2 باتیں کہی گئی ہیں تو یہ مرکب جملہ ہے۔ اسی طرح سے آپ نے بچوں کو مثالیں دے کر مفرد اور مرکب جملوں میں فرق بتانا ہے، اور انشاءاللہ بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ خود سے مفرد اور مرکب جملوں میں فرق کر سکیں۔ اس مقصد کے لیے ہمارے پاس سرگرمی ہے زبان سیکھیں، اس میں سوال نمبر 9 پر کچھ جملے دیے گئے ہیں، یہ جملے مفرد اور مرکب جملوں میں ہم نے امتیاز کرنے کے لیے ہمیں یہ جملے دیے گئے ہیں، تو یہاں سے بھی آپ مدد لے سکتے ہیں بچوں کو مفرد اور مرکب جملوں میں فرق کرنے کے لیے۔ اسم کی اقسام کو پہچان اور استعمال کر سکیں۔ سب سے پہلے بچوں کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ اسم کی اقسام کون کون سی ہیں، اور اس کے بعد پھر ان کا کیا فرق ہے، اس میں کس طرح سے ہم نے ان کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ تو اسم کی اقسام معلوم کرنے کے لیے ہمارے پاس سرگرمی نمبر 10 دی گئی ہے، اس میں آپ نے بچوں کو بتانا ہے کہ اسم خاص کون سے ہوتے ہیں اور اسم عام کون سے ہوتے ہیں۔ اسم عام کو ہم اسم نکرہ بھی کہتے ہیں اور اسم خاص کو ہم اسم معرفہ بھی کہتے ہیں۔ تو یہ مثالوں کے ساتھ جب آپ بچوں کو یہ بتائیں گے، سمجھائیں گے، اور ساتھ ہی ہمارے پاس جو سرگرمی دی گئی ہے وہ حل کروائیں گے، تو بچے اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ خود سے اسم عام اور اسم خاص میں تفریق کرنا سیکھ لیں اور ان کا جملوں میں استعمال کرنا بھی انہیں آتا ہو۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر تدریسی مواد دیا گیا ہے، وہاں سے بھی آپ مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔